बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। बहुत सारे लोगों की फरमाइश थी कि बैटरी का बैकअप टाइम कैलकुलेट करने का तरीका बताइए। तो आज मैं आपको बैटरी का बैकअप टाइम कैलकुलेट करने का तरीका बताऊँगा। ये आप खुद भी कैलकुलेट कर सकते हैं। ये कोई मतलब ऐसी साइंस नहीं है जो आप खुद ना कर सकें, ये आप खुद भी कर सकते हैं। फार्मूला मैं आपको बता दूंगा, उसके बाद आपने उसमें वैल्यूज पुट करनी है और आपका बैटरी का बैकअप निकल आना है। ठीक है, तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। लेकिन ये नोटिफिकेशन आपको तब मिलेगा जब आप सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करेंगे। तो मुझे उम्मीद है अब आपने बेल आइकन को प्रेस कर दिया होगा सब्सक्राइब करने के बाद। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। ये कुछ इम्पोर्टेंट टर्म्स हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मसलन AH क्या होता है, WH क्या होता है, KWH क्या होता है। तो ये जब समझ जाएंगे हम, उसके बाद फिर हम फार्मूले की तरफ जाएंगे या बैटरी के बैकअप टाइम कैलकुलेट करने की तरफ जाएंगे। पहली चीज़ है एम्पियर आवर, AH। ये बैटरी की कैपेसिटी मेजर करने का यूनिट है। यानी बैटरी की कैपेसिटी जो है वो AH या KAH, किलोवाट एम्पियर आवर में कैलकुलेट करते हैं। लेकिन इतनी बड़ी बैटरी होती नहीं है, नॉर्मली ये AH में ही होती है। 100 AH, 150 AH, 200 AH। ठीक है, तो ये उसका यूनिट है बैटरी की कैपेसिटी का। और इसका मतलब ये होता है कि हाउ मच इलेक्ट्रिकल करंट इट कैन डिलीवर फॉर ए स्पेसिफिक ड्यूरेशन। एक खास मुद्दत के लिए ये कितना करंट दे सकती है, ये इससे पता चलता है। मसलन 100 एम्पियर आवर की बैटरी जो है ये 100 एम्पियर 1 घंटे के लिए दे सकती है, 50 एम्पियर 2 घंटे के लिए दे सकती है। तो ये इसका मतलब है AH का। करंट I से डिनोट करते हैं। दिस इज द अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिकल चार्ज फ्लोइंग थ्रू ए सर्किट मेड इन एम्पियर्स। इलेक्ट्रिकल चार्ज जो है किसी भी जगह से जो फ्लो हो रहा होता है उसको एम्पियर में मेजर किया जाता है। टाइम, ये तो आप जानते हैं, टाइम इट इज द ड्यूरेशन फॉर विच द बैटरी इज डिस्चार्जिंग मेड इन आवर्स। बैटरी जब डिस्चार्ज हो रही होती है उसका टाइम जो है ये आवर्स में कैलकुलेट करते हैं। एग्जाम्पल, इसकी एक मिसाल देता हूँ। अगर बैटरी आपकी 50 एम्पियर 1 घंटे के लिए डिलीवर कर सकती है तो इसका मतलब है ये 50 AH की बैटरी है। अल्टरनेटिवली AH कैन बी कैलकुलेटेड फ्रॉम वाट आवर। वाट आवर से AH कैलकुलेट किया जा सकता है और वोल्टेज से, यानी वाट आवर और वोल्टेज से इसको आप एम्पियर आवर निकाल सकते हैं। इसका फार्मूला है AH इज इक्वल टू WH। WH से आप पता है आपको किलो अपने वाट आवर और डिवाइडेड बाय वोल्टेज। फर्ज कर लें कोई बैटरी आपकी जो है वो 5000 वाट आवर की है और उसके वोल्टेज हैं 48 वोल्ट। आप उसको 5000 को 48 से डिवाइड करेंगे तो ये आपकी एम्पियर आवर कैपेसिटी आ जाएगी। ठीक है, तो जैसे 50 वोल्ट की नॉर्मली ये 48 वोल्ट सिस्टम होता है, 50 वोल्ट गिने जाते हैं। तो अगर आप उसको 5000 से आप 5005 किलोवाट आवर की जो बैटरी आ रही है आजकल लिथियम बैटरी, तो उसको अगर आप डिवाइड कर दें 5000 डिवाइडेड बाई आपका जो है वोल्टेज है 50। ठीक है, तो ये 100 एम्पियर आवर की बैटरी आ गई जनाब। तो ये 100 एम्पियर आवर की बैटरी कहलाएगी। आगे बढ़ते हैं। ये है जनाब फार्मूला का, आप कैसे कैलकुलेट करेंगे अपना बैकअप टाइम। बैकअप टाइम कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बैकअप टाइम घंटों में, आवर्स में बराबर है बैटरी कैपेसिटी AH में, मल्टीप्लाइड यानी ज़र्ब करें उसको बैटरी वोल्टेज से। जैसे मैंने अभी किया, बैटरी कैपेसिटी जो है AH 100 है फर्ज करें, तो बैटरी वोल्टेज जो है 50 है, 50 वोल्ट की बैटरी है जैसे आजकल लिथियम बैटरीज आ रही हैं।
تو ٹوٹل لوڈ جو ہے اب آپ نے دونوں کو ملٹیپلائی کرنے کے بعد ٹوٹل لوڈ سے آپ نے ڈیوائڈ کر دینا ہے، تو آپ کا بیک اپ ٹائم نکل آئے گا. ٹھیک ہے. بیٹری کیپیسٹی اے ایچ میں، بیٹری وولٹیج وی میں. یہ یاد رکھیں 12 وولٹ 24 وولٹ 50 وولٹ کی بیٹریز آ رہی ہیں، آپ اس سے نکال سکتے ہیں. ٹوٹل لوڈ آپ نے گھر کا کیلکولیٹ کر لینا ہے کہ آپ کے گھر میں ٹوٹل پاور کنزمپشن کتنی ہے، کتنے پنکھے چل رہے ہیں، کتنے مطلب جو ہے آپ کے اور کیا کیا لوڈ ہے، بلب کتنے چل رہے ہیں، ایل ای ڈی بلب کتنے چل رہے ہیں، ٹی وی کتنے چل رہے ہیں، فریج کتنے چل رہے ہیں. یہ سارا لوڈ آپ نے کیلکولیٹ کر لینا ہے. تو اس کو آپ نے پھر اس کو ڈیوائڈ کر دینا ہے. جو پہلے آپ نے بیٹری کیپیسٹی ملٹیپلائڈ بائی بیٹری وولٹیج ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل لوڈ. یہ جو جواب آئے گا یہ آورس میں آئے گا آپ کے پاس. مثلاً اب میں ایک ایگزامپل آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں. If you have a 150 ampere hour battery with a 12 voltage، ایک بیٹری ہے آپ کے پاس 12 وولٹ کی ہے، 150 ایمپیئر آور کی ہے، اور ٹوٹل لوڈ جو ہے آپ کے گھر کا وہ ہے 290 واٹس. دا بیک اپ ٹائم ول بی 150 ضربے 12 ڈیوائڈیڈ بائی 290. یہ جواب آئے گا 6.2 آورس. 6.2 گھنٹے یہ بیک اپ ٹائم دے گی یہ بیٹری آپ کو. کس لوڈ پہ؟ 290 واٹ پہ. اب اگر یہ لوڈ آپ انکریز کرتے ہیں تو یہ ٹائم کم ہو جائے گا، بیک اپ ٹائم کم ہو جائے گا. لیکن اگر یہ لوڈ آپ کم کر لیتے ہیں تو یہ بیک اپ ٹائم بڑھ جائے گا. میں نے جو کیلکولیٹ کیا ہے وہ 290 واٹ پہ کیا ہے. ٹھیک ہے. مجھے امید ہے اس طریقے سے آپ خود بھی کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. دو چیزیں اور کچھ میں آپ سے شیئر کر دوں جو میں نے اس فارمولے میں نہیں رکھی. میں نے بڑا سمپل فارمولہ رکھا ہے. الیکٹریکل انجینئرس کے لیے کچھ اور چیزیں بھی ہوتی ہیں جو مثلاً یہ ایک بیسک فارمولہ میں نے آپ کو دیا ہے. دوسرے فیکٹرز کیا ہوتے ہیں؟ انورٹر کی ایفیشنسی کتنی ہے، بیٹری ڈیگریڈ کتنی ہوئی ہے، یعنی بیٹری کی لائف ہوتی ہے 1 سال چلی ہوئی ہے، 2 سال چلی ہوئی ہے، 4 سال چلی ہوئی ہے. اس طریقے سے بیٹری کا ڈیگریشن بھی ہم نے کیلکولیٹ کرنا پڑتا ہے اور ایفیشنسی بھی کیلکولیٹ کرنی پڑتی ہے. تو اس کے ساتھ پھر آپ ایکچوئل بیک اپ ٹائم آپ نکال سکتے ہیں بیٹری کا. لیکن کامن جو ہے ٹائم کے لیے ہم اسی فارمولے سے یہ جو میں نے فارمولہ بتایا ہے اسی سے بیک اپ نکال لیں گے. یہ اپروکسیمیٹ بیک اپ ٹائم صحیح ہوگا. تو یہ تھا جناب آج کی ویڈیو اور بیک اپ ٹائم نکالنے کا طریقہ. آپ اپنی بیٹری کا بیک اپ ٹائم خود بھی نکال سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ کو لوڈ کا نہیں پتا یہ پنکھا کتنا کنزیوم کرتا ہے، فریج کتنا کنزیوم کرتا ہے، تو اس کے لیے میں نے ایک الگ سے ویڈیو اس چینل پر بنائی ہے کہ کس چیز کا کتنا لوڈ ہے. آپ وہ ویڈیو دیکھ کر اپنا لوڈ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی اور آپ اس کو لائک بھی کریں گے اور شیئر بھی کریں گے دوسروں کے ساتھ. علم کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے اور مجھے امید ہے آپ صدقہ جاریہ میں ضرور حصہ لیں گے اور اس کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. چینل ابھی تک آپ نے اگر سبسکرائب نہیں کیا تو میری گزارش یہ ہے کہ جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. اس وقت تک اللہ حافظ.